अरबों खरबों दुरूद सलाम ताजदारे ख़त्म नबूवत रहमतुल लिल आलमीन हबीबुल्लाह मुज्तबा व मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मग़फ़िरत फरमाए। आपकी और हमारे वालिदैन और तमाम उम्मत के मुसलमानों की ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात दूर फरमाए। नमाज, ज़िक्रुल्लाह, तहज्जुद और दुरूद पाक की कसरत फरमाए। कब्र के अज़ाब से निजात दें, जन्नत में बासानी दाखिला अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम। वीडियो निहायत अहम होने के साथ साथ दिलचस्प भी है, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल अल खैर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बिलाशुबा अल्लाह ताला ने जिसकी शान बहुत बुलंद और जिसका नाम इंतहाई पाकीज़ा है, तमाम मखलूक़ात को बगैर किसी ज़ाती गर्ज के पैदा फरमाया। मखलूक को पैदा करने में उसकी कोई गर्ज शामिल नहीं, महज अपने फजलो मेहरबानी से उसने कायनात अर्ज़ी व समावी को वजूद बख्शा और फिर उनमें से कुछ मखलूक को मुकल्लिफ ठहराते हुए अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाई और उनसे अपनी इबादत व फरमा बरदारी का इम्तिहान भी लिया ताकि उनमें से जो इबादत व इताअत में कामयाब हो उसकी हम्द व सिपास बजा लाए तो अल्लाह उस पर नेमतों का इजाफा करे, इस पर अपने फजल एहसान में ज़्यादती फरमाए और नवाज़िशात फरमाए। अल्लाह ताला कुरान करीम की सूरह ज़ारियात में इरशाद फरमाते हैं, मैंने जिन और इंसानों को इसके सिवा किसी काम के लिए पैदा नहीं किया कि वो मेरी बंदगी करें। मैं उनसे कोई रिस्क नहीं चाहता और न ही ये चाहता हूँ कि वो मुझे खिलाए। अल्लाह तो खुद ही राज़ाक है, बड़ी कुव्वत वाला और ज़बरदस्त। नाज़रीन कराम, इन तमाम मखलूक़ात को पैदा करने के बावजूद उसकी सल्तनत व बादशाही में ज़र्रा बराबर भी इजाफा न हुआ और वो उन सबको नेस्तो नाबूद कर दे, तब भी उसकी सल्तनत और बादशाही में बाल बराबर भी कमी न आएगी, इसलिए कि तग़य्युरात व अहवाल उस पर असरअंदाज नहीं होते, खुशी और गमी की कैफियत उस पर असरअंदाज नहीं होते, गर्दिश अयाम इसके ज़माना हुकूमत में कमी नहीं कर सकती क्योंकि वो खुद ही ज़माना है और हर तरह की गर्दिश फलक का मालिक व खालिक है। इसके फजलो एहसान और नवाजिशात से सभी मुस्तफ़ीद होते हैं। अल्लाह ताला ने लोगों को सुनने के लिए कान, देखने को आंखें और सूझबूझ के लिए कल्ब से नवाजा और उन्हें अक्ल सलीम के कीमती सरमाए से नवाजा जिसके जरिए वो हक़ व बातिल के दरमियान तमीज़ करते और अपने नफ़ा व नुकसान को पहचानते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए ज़मीन को बिछाया ताकि वो उसके साफ और वाज़ेह रास्तों पर चले और आसमान को महफूज छत बनाया और उसे इंतहाई बुलंद किया और फिर उसमें से मूसलाधार बारिश बरसाई और एक मुकर्ररा मिक़दार में रिज़्क़ उतारा और अपनी मखलूक के फ़ायदे के लिए चांद सूरज को आगे पीछे दौड़ाया जिसके नतीजे में दिन और रात नमूदार होते हैं। उसने रात को लोगों के लिए लिबास बनाया और दिन को माश के हुसूल का जरिया बनाया। चांद सूरज का ये तुलू गुरूब होना और ये दिन रात का आना जाना अल्लाह ताला का अपने बंदों पर अजीम एहसान है। अल्लाह ताला कलाम मजीद की सूरह बनी इसराइल में इरशाद फरमाते हैं, देखो हमने रात और दिन को दो निशानियां बनाया है। रात की निशानी को हमने बेनूर बनाया और दिन की निशानी को रोशन कर दिया ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश कर सको और माहो साल का हिसाब मालूम कर सको। इसी तरह हमने चीज चीज को अलग अलग ममीज करके रखा है। नाजरीन, ज़मीन व आसमान के बनाने के हवाले से कुरान करीम में मुताद्दिद जगहों पर इरशादात हैं। आइए चंद सूरतों में ज़मीन व आसमान की पैदाइश के हवाले से जायजा लेते हैं। कुरान करीम की सूरह हूद में इरशाद होता है, और वही तो है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में बनाया और इस वक्त उसका अर्श पानी पर था। तुम्हारे पैदा करने से मकसूद ये है कि वो तुमको आजमाए कि तुम में अमल के लिहाज से कौन बेहतर है, और तुम कहो कि लोग मरने के बाद जिंदा करके उठाए जाएंगे तो काफिर कह देंगे ये तो खुला जादू है। सूरह फुरकान में इरशाद रब्बानी है, जिसने आसमानों और जमीन को और जो कुछ इनके दरमियान है 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पे जा ठहरा। वो जिसका नाम रहमान यानी बड़ा मेहरबान है, तो उसका हाल किसी बाखबर से दरियाफ्त कर लो। सूरह सजदा में इरशाद होता है, खुदा ही तो है जिसने आसमानों और जमीन को और जो चीजें इन दोनों में हैं सबको 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पे जा ठहरा। इसके सिवा न तुम्हारा कोई दोस्त
اور نہ سفارش کرنے والا ہے، کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ سورہ قاف میں ارشاد ہوتا ہے، اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو ان میں ہے سب کو 6 دن میں بنایا اور ہم کو ذرا تکان نہ ہوئی۔ قرآن کریم کی سورہ الحدید میں ارشاد ہوتا ہے، وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، پھر عرش پہ جا ٹھہرا۔ جو چیز زمین میں داخل ہوتی ہے اور جو اس سے نکلتی ہے اور جو آسمان سے اترتی اور جو اس کی طرف چڑھتی ہے، سب اس کو معلوم ہے، اور تم جہاں کہیں ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو خدا اس کو دیکھ رہا ہے۔ قرآن کریم کی سورہ اعراف میں ارشاد ربانی ہے، کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار خدا ہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 ایام میں پیدا کیا، پھر عرش پہ جا ٹھہرا۔ وہی رات کو دن کا لباس پہناتا ہے کہ وہ اس کے پیچھے دوڑتا چلا آتا ہے، اور اسی نے سورج اور چاند ستاروں کو پیدا کیا، سب اس کے حکم کے مطابق کام میں لگے ہوئے ہیں۔ دیکھو سب مخلوق بھی اسی کی ہے اور حکم بھی اسی کا ہے۔ یہ خدا رب العالمین بڑی برکت والا ہے۔ اسی طرح سورہ یونس میں ارشاد ہوتا ہے، تمہارا پروردگار تو خدا ہی ہے جس میں آسمان اور زمین میں 6 دن میں بنائے، پھر عرش تخت شاہی پہ قائم ہوا، وہی ہر ایک کا انتظام کرتا ہے، کوئی اس کے پاس اس کا اذن حاصل کیے بغیر کسی کی سفارش نہیں کر سکتا۔ خدا تمہارا پروردگار ہے تو اسی کی عبادت کرو، بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے؟ اسی طرح سورہ فصلت میں ارشاد ہوتا ہے، کہو کیا تم اس سے انکار کرتے ہو جس نے زمین کو 2 دن میں پیدا کیا اور اس کا مد مقابل بنتے ہو؟ وہی تو سارے جہان کا مالک ہے، اور اسی نے زمین میں اس کے اوپر پہاڑ بنائے اور زمین میں برکت رکھی اور اس میں سب سامان معیشت مقرر کیا 4 دن میں، اور تمام طلبگاروں کے لیے یکساں۔ پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور وہ دھواں تھا، تو اس نے اس سے اور زمین سے فرمایا کہ دونوں خوشی سے آؤ خواہ ناخوشی سے۔ انہوں نے کہا کہ ہم خوشی سے آتے ہیں۔ پھر 2 دن میں 7 آسمان بنائے اور ہر آسمان میں اس کا حکم بھیجا، اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے مزین کیا اور محفوظ رکھا۔ یہ زبردست اور خبردار کے مقرر کیے ہوئے اندازے ہیں۔ ناظرین کرام، قرآن کریم کی جتنی بھی آیات میں زمین و آسمان کو تخلیق کرنے کی کل مدت اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے وہ 6 دن ہی ہے، جس کی مثالیں میں نے اوپر پیش کی۔ مگر سورہ فصلت میں اللہ نے زمین و آسمان کی پیدائش کے 2 ایام اور ان میں موجود باقی تمام چیزوں کی پیدائش کے 4 ایام کو الگ الگ بیان کیا، جس پر ملحدین کا اعتراض یہ ہے کہ اگر ان کو ٹوٹل کیا جائے تو 8 دن بنتے ہیں۔ حالانکہ یہ محض ایک غلط فہمی ہے جو کچھ چیزوں کا علم نہ رکھنے کی وجہ سے پیدا ہوئی۔ سورہ یاسین میں اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، قرآن کے مختلف مقامات میں بیان کیا گیا ہے کہ زمین و آسمان کے 6 دنوں میں پیدا کیا گیا۔ یہاں ان کی تفصیل کی جا رہی ہے کہ کس چیز کے بننے میں کتنے دن صرف ہوئے۔ زمین بننے میں 2 دن، آسمان بننے میں 2 دن، جبکہ زمین پر سارے لوازمات پیدا کرنے میں 2 دن لگے۔ واضح رہے کہ یہاں پر خدائی دنوں کی بات کی جا رہی ہے۔ دنیا میں دن کا مطلب 24 گھنٹے ہیں، مگر سورہ حج آیت نمبر 47 میں فرمایا گیا ہے تیرے رب کے ہاں 1 دن 1000 سال کے برابر، جبکہ سورہ معارج کی آیت نمبر 4 میں فرمایا گیا کہ فرشتے اور جبرائیل اس کی طرف 1 دن میں چڑھتے ہیں جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ یہ غالباً وہی چیز ہے جسے آج کے زمانے کے سائنسدان نیبیولا سے تعبیر کرتے ہیں۔ ان کا تصور بھی یہی ہے کہ کائنات جس مادے سے بنی ہے ابتدا میں وہ اسی دخانی شکل میں تھا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جن چیزوں کو بے عقل سمجھا جاتا ہے وہ بھی اپنے رب کی باتوں کو سمجھتی اور اس کا جواب دیتی ہیں، جیسے کہ زمین و آسمان نے دیا۔ آسمان و زمین اگرچہ وجود میں آ چکے تھے لیکن ابھی محض حیولا ہی تھے، لہٰذا ان کو بھی آخری صورت دے کر پوری کائنات کو پایہ تکمیل تک پہنچا دیا۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کائنات کتنی صدیوں میں پایہ تکمیل کو پہنچی، یہ صرف اور صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہماری آج کی اس ویڈیو کو بھی آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمانوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ دوستوں، ہمارے ہاں ہر ہفتے اجتماعی دعا کا انعقاد ہوتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ دیجیے گا۔ پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اسے لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمن کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بات پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل الخیر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں
تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔